हम नहीं मानते। अरशद शरीफ के कातिलों को गिरफ्तार करो। अरशद शरीफ के कातिलों को गिरफ्तार करो। अरशद शरीफ का कत्ल नामंजूर। अरशद शरीफ का कत्ल नामंजूर। अरशद शरीफ का कत्ल नामंजूर। जुल्म के ये ज़ाब्ते हम नहीं मानते। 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 अरशद शरीफ का कत्ल नामंजूर। अरशद शरीफ का कत्ल नामंजूर। जुल्म के ये ज़ाब्ते हम नहीं मानते। जुल्म के ये ज़ाब्ते हम नहीं मानते। जुल्म के ये ज़ाब्ते हम नहीं मानते। अरशद शरीफ का कत्ल नामंजूर। अरशद शरीफ का कत्ल नामंजूर। अरशद शरीफ का कत्ल नामंजूर। सहाफियों को जीने दो। सहाफियों को जीने दो। सहाफियों को जीने दो। सहाफियों को जीने दो। अरशद शरीफ का कत्ल नामंजूर। जुल्म के ये ज़ाब्ते हम नहीं मानते। जुल्म के ये ज़ाब्ते हम नहीं मानते। अरशद शरीफ का कत्ल नामंजूर। अरशद शरीफ के कातिलों को गिरफ्तार करो। गिरफ्तार करो। सामने लाओ। तहकीकात का जरा ना मुतालबा करो कि अरशद शरीफ के ਜਿਹੜੇ ਕਾਤਲ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤਹਿਕੀਕਾਤ ਉਹਦੇ ਕਤਲ ਦੀ अरशद शरीफ के कत्ल की तहकीकात करो। अरशद शरीफ के कत्ल की तहकीकात करो। अरशद शरीफ के कत्ल की तहकीकात करो। अरशद शरीफ के कातिलों को गिरफ्तार करो। अरशद शरीफ के कातिलों को गिरफ्तार करो। अरशद शरीफ के कातिलों को गिरफ्तार करो। अरशद शरीफ के कातिलों को सामने लाओ। अरशद शरीफ के कातिलों को सामने लाओ। अरशद पुलिस का मौक़िफ़ मुस्तरद करते हैं कीनिया पुलिस का मौक़िफ़ मुस्तरद करते हैं। कीनिया पुलिस का मौक़िफ़ मुस्तरद करते हैं। हम नहीं मानते जुल्म के ज़ाब्ते हम नहीं मानते जुल्म के ज़ाब्ते अरशद शरीफ के कत्ल की तहकीकात करो। जीने दो सहाफियों को जीने दो। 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 सहाफियों को नामंजूर। अरशद शरीफ का कत्ल नामंजूर। अरशद शरीफ के कत्ल की तहकीक की जाए। अरशद शरीफ के कत्ल की तहकीक कराओ। अरशद शरीफ का कत्ल आजाद बाइज्जत तरीके से वापस लाओ। अरशद शरीफ की मैयत को बाइज्जत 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 वापस लाओ। अरशद शरीफ के कातलों की तहकीकात की जाए। अरशद शरीफ के कातलों की तहकीकात होनी चाहिए। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे बेहतरीन दोस्त, बेहतरीन सहाफ़ी, सीनियर एंकर और सहाफ़त आज़ाद सहाफ़त के लंबरदार अरशद शरीफ का बेबहाना कत्ल की रावलपिंडी इस्लामाबाद यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट, PFUJ और तमाम सहाफ़ती तंजीमें मज़म्मत करती हैं। उनका कत्ल सिर्फ एक सहाफ़ी का कत्ल नहीं बल्कि ये सहाफ़त का कत्ल है और इस कत्ल की पुरज़ोर मज़म्मत के साथ साथ हम ये मुतालबा भी करते हैं कि उनकी नैरोबी में जो शहादत हुई, बल्कि कत्ल नहीं हम शहादत कहेंगे, वो आज़ाद सहाफ़त का लंबरदार थे। उस सहाफ़ी की, उस शहीद की गैर जानिबदाराना तहकीकात कराई जाए। और मैं अब हमारे यहाँ PFUJ आ रहे ये दीगर तंजीमों के सीनियर रहनुमा और एंकर पर्सन यहाँ पर मौजूद हैं। हम सबसे इज़हार ख्याल कहेंगे। सबसे पहले इमरान असगर साहब यहाँ पर मौजूद हैं। मैं उनसे गुजारिश करूँगा कि वो इज़हार ख्याल करें। जी बिल्कुल, अरशद शरीफ साहब का जो कत्ल है वो यकीनी तौर पर सहाफ़त का कत्ल है और जो इस वक्त अलमिया है वो हुकूमती रिस्पांस जो है वो बड़ा ही उसने दिलखराश और हमें ज़ख्म दिए हैं पूरी सहाफ़ी बरादरी को कि जिस तरह होना चाहिए था कि अरशद शरीफ एक हाई वैल्यू टारगेट, उसकी सिक्योरिटी का कोई बंदोबस्त नहीं कि वो बैरून ममालिक में भी गैर महफूज है। वो अपना मुल्क छोड़ कर गया था क्योंकि उसकी जान को ख़तरा था। उसको ये नहीं मालूम था कि उसके कातिल जो है उसको बैरून ममालिक में भी कत्ल करने की सलाहियत रखते हैं। और दूसरी जानिब से जो हुकूमत का रिस्पांस है ख़ास तौर पर वजारत ख़ारजा का, वो इंतहाई कमज़ोर है। उसमें तेज़ी लानी चाहिए। फौरी तौर पर अरशद शरीफ साहब की जो मैयत है वो पाकिस्तान पहुंचनी चाहिए
اور تحقیقات کا مطالبہ جس آپ سب بھی کر رہے ہیں، ہم بھی یہی مطالبہ کریں گے کہ ارشد شریف صاحب کے قتل کی تحقیقات کی جائیں اور ان کے قاتلوں کو سامنے لایا جائے، اور فوری طور پر جو میں اپنی تنظیم کے فورم سے بھی یہ مطالبہ کر چکا ہوں کہ ارشد شریف صاحب کو قومی سطح پر شہید کا درجہ دیا جائے۔ حکومت پاکستان سے مطالبہ کرتے ہیں کہ ان کو جس بے دردی سے قتل کیا گیا، ان کے قاتلوں کی گرفتاری کے ساتھ ساتھ اس وقت جو ان کے خاندان پر جو گزر رہی ہے ایک قیمتی جان اور بچوں کا باپ جو ہے وہ چھین لیا گیا، فوری طور پر اس فیملی کے ساتھ اظہار ہمدردی کے لیے وزیر اعظم خود جو ہیں وہ ان کی رہائش گاہ پر جائیں۔ عمران خان صاحب جا چکے ہیں، لیکن اس وقت جو ضرورت ہے اس فیملی کو وہ دلاسے کی اور یقین دہانی کی ہے کہ ارشد شریف کے قاتلوں کو جو ہے وہ فوری طور پر گرفتار کیا جائے۔ ارشد شریف صاحب صحافت کا ایک درخشاں ستارہ تھے، ان جیسا شاید ہی کوئی دیانتدار اور اپرائٹ اور بہادر صحافی پاکستان میں ہو، اور ان کو آج جس بے دردی کے ساتھ شہید کیا گیا یہ نہ صرف صحافت کا قتل ہے بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ پوری قوم کا ایک نقصان ہے کہ اتنا بڑا آدمی اس بے دردی کے ساتھ صرف اس وجہ سے قتل کر دیا کہ وہ سوال اٹھاتا تھا۔ میں عمران اصغر صاحب کی بات کو آگے لے کے یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ ایک تو ارشد شریف صاحب ایک اس ملک کے ہیرو تھے، تو ان کی میت کو پورے احترام کے ساتھ واپس لایا جائے اور ان کو ایک سرکاری اعزاز کے ساتھ ان کی تدفین ہونی چاہیے، کیونکہ وہ ایک عام کوئی شخص نہیں تھا، وہ ایسا صحافی تھا جو صحافت کی ڈیفینیشن پر پورا اترتا تھا۔ یہاں میرے ساتھ سینئر صحافی کھڑے ہیں، یہ سارے اس بات سے ایگری کریں گے کہ اتنا بڑا نام، اتنا بڑا صحافی اس بے دردی کے ساتھ صرف سوالات کرنے پہ قتل کر دیا۔ اس کی قتل کی تحقیقات ہونی چاہیے تاکہ پتہ چلے کہ کون تھا وہ جو اس سارے قتل کے پیچھے تھا۔ تو ہم RIUJ اور PFUJ کے پلیٹ فارم سے آج حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ ہمارے جو بھائی تھے، ہمارے استاد تھے، ان کو جس طرح سے بہیمانہ طریقے سے قتل کیا گیا ہے، ان کے قتل کی ایک تو شفاف تحقیقات کرائی جائیں، ان کی میت کو فوری اور باعزت طریقے سے وطن واپس لایا جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی تدفین سے سرکاری اعزاز کے ساتھ کی جائے اور قومی سوگ منایا جائے، کیونکہ وہ کوئی عام شخصیت نہیں تھے۔ صحافی یہ جو ارشد صاحب کا مشن تھا اس کو لے کر سب چلیں گے، یہ جو سارے لوگ یہاں پر موجود ہیں، یہ جو ہماری یونین ہے، یہ جو ہماری پلیٹ فارم ہے، ہم اس کے پلیٹ فارم کو استعمال کرتے ہوئے اس قتل کی تحقیقات کے لیے دنیا کے ہر پلیٹ فارم پہ جائیں گے، سارے عالمی اداروں سے یہ درخواست کریں گے کہ چونکہ یہ نیروبی میں قتل ہوا ہے تو یہ تحقیقات بھی عالمی برادری کی ذمہ داری ہے۔ سو ہم ہر پلیٹ فارم پہ جائیں گے، کسی صورت پیچھے نہیں ہٹیں گے، تحقیقات ہوں گی، سامنے آئیں گے کہ کون تھا جس نے ارشد شریف کو قتل کیا۔ کو جینے دو، صحافیوں کو جینے دو، ارشد شریف کا قتل نامنظور، ارشد شریف کا قتل نامنظور، ارشد شریف کا قتل نامنظور۔ میں اب جناب